रहमत की घटा साया फिगन शाम सहर हो। अस्सलामु अलैकुम। मैं मियां हुजूर का साहबजादा और खलीफा हकीम शारिक अहमद तारिक तारिकी जहांगीरी आज एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ अपने रमज़ान के स्पेशल प्रोग्राम परेशानियों से निजात हल मुश्किलात में। आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि किसी भी किस्म का नशा हो, अब चाहे वो मावे का नशा हो, गुटखे का हो, नस्वार का हो, पान का हो, सिगरेट का हो, चरस का हो, अफीम का हो, हीरोइन का हो, शराब का हो, किसी भी किस्म का नशा जो इंसान अपने तस्कीन और अपने सुकून के लिए लेता है, और जब वो ना ले तो उसको बहुत ज़्यादा जो है बेचैनी होती है और बहुत ज़्यादा जो है वो उसकी हुड़क होती है नशे की। तो आज का जो नुस्खा है या जो तरीका है या टोटका है वो बहुत आसान सा है कि आपने करना ये है कि आपने जब भी आप नशा छोड़ने की नियत करें, आपने ये करना है कि आपने एक गिलास नीम गर्म पानी लेना है, उसमें आपने एक चम्मच शहद मिलाना है और एक चुटकी आपने काला नमक मिलाना है, और इसको आपने सिप सिप करके पी लेना है। इंशाल्लाह 3 दिन तक ये आप इस पानी को पी लेंगे तो आपको नशा करने की आदत ख़त्म हो जाएगी। इसके अलावा वो लोग जो घर में कम और बाहर ज़्यादा रहते हैं, उनके लिए भी बता दूं कि उनको चाहिए कि अदरक ले लें, और अदरक लेकर उनको बारीक बारीक जो है ना काट लें। अदरक को बारीक बारीक काटने के बाद उस पर नींबू निचोड़ें और उस पर काला नमक डाल के उसको सूखने के लिए छोड़ दें। जब वो सूख जाए, बिल्कुल सूख जाए, तो उसको शहद के साथ इस्तेमाल करें। उसको जब वो सूख जाए, उसको सूख के किसी बरनी वगैरह में रख लें और उसको शहद के साथ इस्तेमाल करें, तो इंशाल्लाह किसी भी किस्म का नशे की आदत होगी वो ऐसे ख़त्म हो जाएगी कि कभी ज़िंदगी में वो नशा किया ही नहीं था आपने, इंशाल्लाह। इसी के साथ साथ आज हमारे पास कुछ सवालात भी हैं कि एक भाई का मैसेज है कि सलाम हज़रत, अब अगर अमल में अगर परहेज़ भूल से टूट जाए तो इसका क्या हल है? तो भाई इसका यही हल है कि या तो आप अपने पीरो मुर्शिद से इजाज़त लें या अपने उस्ताद से इजाज़त लें जिन्होंने आपको समल की इजाज़त दी थी, और या फिर जो है वो अपना अमल दोबारा शुरू से स्टार्ट करें। दूसरा सवाल है कि हज़रत, कभी कभी दौरान चिल्ला जिन्नात हमला करते हैं और उस वजह से बीमार हो जाते हैं, इसका कुछ हल अता कीजिए कि रुकावट ना आए। तो भाई अमल से पहले जो है अव्वल आखिर 7 मरतबा दुरूद शरीफ और 7 मरतबा आयतल कुर्सी पढ़ लिया करें। एक भाई का मैसेज है कि सलाम भाई, मुख्तलिफ अमाल किए हैं मगर उस तरह से रूहानियत हासिल नहीं होती, मतलब इशारात नहीं मिलते, कुछ इरशाद फरमा दें। भाई देखें, बाज़ लोगों को जो है वो थोड़ा सा टाइम लगता है इस तरह की जो है वो इशारे मिलने के लिए, और रूहानियत में या कुछ चीज़ें बाज़ लोगों को थोड़ा सा देर में जो है ना वो ज़ाहिर होना शुरू होती है। तो आप अपने इस्तिकामत के साथ लगे रहें, अल्लाह ताला आसानी करेगा। एक भाई का मैसेज है कि प्लीज़ रिप्लाई करें, मेरा नाम मोहम्मद इमरान, वालिदा का नाम शमीमुन्निसा, आपका नाम इमरान है और वालिदा का नाम शमीमुन्निसा है, तो आपने सूरह मुज़म्मिल किस सिमत पे खड़े होके पढ़नी है? आपने ये सवाल किया है। तो आपका नाम इमरान है और इमरान जो है वो एन से आता है। आपका जो हो मिजाज है वो खाकी है, और आपकी जो सिमत बनेगी वो जुनूब बनेगी।
ایک بھائی کا میسیج ہے کہ السلام علیکم، 6 سال کی بچی ہے، اچھے سے نہیں بول سکتی ہے، کوئی وظیفہ بتائیں۔ تو بھائی یا نورو جو ہے نا، آپ 71 مرتبہ پڑھ کر پانی پہ دم کر کے اس بچی کو پلائیں۔ قصیدہ بردہ شریف پہ انشاءاللہ جلدی ویڈیو بنائیں گے۔ ایک بھائی کا میسیج ہے کہ شادی کے لیے استخارہ کیا تھا، آپ کے ہی سلسلے کے عمل تھا، خواب میں تانبے کا بڑا بکٹ دکھا، رشتہ صحیح ہوگا یا نہیں، پلیز گائیڈ۔ بھائی آپ جو ہے، جن کو تانبے کا بکٹ دکھا ہے خواب میں، آپ جو ہے وہ پرسنل میں رابطہ کر کے جو ہے وہ باقاعدہ بات کر کے جو ہے کمپلیٹ ڈیٹیل بتائیں کہ مسئلہ ہے کیا اصل میں، تو پھر انشاءاللہ آپ کو جو ہے گائیڈ کر دیا جائے گا۔ جادو کی وجہ سے جو نیند آتی ہے اس کا سب سے بہترین علاج، جادو کی وجہ سے نیند آئے یا جادو کی وجہ سے ہی نیند نہ آئے، اس کا سب سے بہترین علاج ہے کہ 786 مرتبہ بسم اللہ شریف پڑھی جائے رات میں بستر میں لیٹ کے۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ میں آپ تمام احباب کو ایک بات اور بتاؤں کہ الحمدللہ جیسے کہ آپ تمام احباب جانتے ہیں کہ وہ احباب جو کہ ہماری ایک مہم چل رہی ہے الحمدللہ کہ ہم نے ایک ترتیب سوچی ہے، اس دفعہ نئی کر رکھی ہے، اور بہت سارے لوگوں نے ہم سے رابطہ کیا، جس کی وجہ سے ہم نے یہ ایک مہم چلائی ہے کہ ہم نے فی بندہ جو ہے وہ 1000 روپے مختص کیے ہیں۔ تو ہمارے جتنے بھی دیکھنے اور سننے والے ہیں وہ تمام حضرات، یہ ہم نے کوشش کری ہے کہ ایک سفید پوش جو لوگ ہوتے ہیں، اس کے علاوہ سید سادات گھرانے کے جو لوگ ہوتے ہیں، آپ اس کو بطور عیدی بھی جمع کرا سکتے ہیں۔ سید سادات گھرانے جو ہوتے ہیں یا سفید پوش لوگ جو ہوتے ہیں، ان کے لیے ہم نے ایک پیکٹ تیار کروانا ہے۔ اس پیکٹ میں کیا ہوگا؟ اس پیکٹ میں 1 کلو چکن ہوگی، 1 کلو چاول ہوگا، 1 کلو تیل ہوگا، اور انشاءاللہ مسالے جات ہوں گے۔ تو ہمارے تقریباً پاکستان میں مرغی ہی 800 روپے کلو چل رہی ہے، لیکن ہم نے پھر بھی ایک فرد کے حصے میں 1000 روپے ڈالے ہیں، اس کے اوپر کا جو بھی حساب کتاب ہوگا وہ ہم اپنی جیب سے کریں گے۔ تو آپ تمام احباب اس میں ہمارے ساتھ تعاون کریں۔ وہ احباب، ہم نے اس میں مرغی بھی رکھی ہے، بکرا بھی رکھا ہے، گائیں بھی رکھی ہے۔ تو وہ احباب جو ہمارے اس کام میں، ہمارے اس نیک عمل میں جو ہے وہ ہمارے ساتھ تعاون کرنا چاہتے ہیں، وہ ہمارے نیچے دیے گئے نمبرز پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اور جو میں یہ کہتا ہوں کہ اگر کچھ نہیں دے پاتے یا کچھ نہیں دے سکتے تو وہ کم سے کم 1000 روپے دیں، تاکہ یہ جو ہم نے ایک مہم چلائی ہے ہم اس میں کامیاب ہو جائیں۔ اور وہ احباب جو پورا بکرا دینا چاہتے ہیں، پوری گائیں دینا چاہتے ہیں، وہ بھی ہمارے دیے گئے نمبرز پہ جو ہے وہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ الحمدللہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ہمارے پاس کچھ گائیں اور کچھ بکرے جو ہے وہ ہمارے پاس الحمدللہ وہ آ چکے ہیں، اور کافی حد تک لوگوں نے جو ہے وہ یہ جو میں نے بریانی کا آپ کو ایک پیکٹ بنانے کا بتایا ہے، اس پیکٹ کو بنانے میں بھی کافی حد تک لوگوں نے ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے۔ تو جتنے احباب ہمارے ساتھ تعاون کرنا چاہتے ہیں اور جس طرح بھی کرنا چاہتے ہیں، آپ ہمارے ساتھ تعاون کر سکتے ہیں ہمارے دیے گئے نمبرز پہ رابطہ کر کے۔ اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیں۔ جزاک اللہ خیرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ رحمت کی گھٹا سایہ فگن